Netanyahu denied receiving any such advance warning, saying in the course of an address to the nation Monday night that the story was fake news. अब उसने तो कहना ही है क्योंकि उसके ऊपर पता चला है कि प्रोटेस्ट वगैरह भी शुरू हो रहे हैं नेतन्याहू के गपले वगैरह के हवाले से केसेस चल रहे थे के एंड टाइम पर एक बंदा जो है उसके ऊपर केसेस चलने वाले हैं और यकायक मुल्क के अंदर एक ऐसी सिचुएशन आती है कि आपका ध्यान बढ़ जाता है, आप कहते हो नहीं यार इनको छोड़ो, इकट्ठे हो जाते हैं टेबल पे, सारे आ जाओ, टेबल पे आ जाओ, क्योंकि चीजें हाथ से तभी निकलती हैं जब आपने माजी में उनको अच्छे से डील ना किया हो, तभी वो मुस्तकबिल में हाथ से निकलती हैं। अक्टूबर का टाइम्स ऑफ इसराइल का एक आर्टिकल देख रहा हूँ जिसमें लिखा है कि इजिप्ट की जो इंटेलिजेंस है उसका ऑफिशियल ने क्लेम किया है कि इसराइल को उन्होंने वार्निंग दी थी, रेपिटेडली वार्निंग दी थी कि कोई समथिंग बिग इज अबाउट टू हैपन। ठीक है, उन्होंने इनको कहा और कायरा से ये ऑफिशियल की न्यूज आ रही है और नेतन्याहू तक ये बात पहुंची थी। इसका भी नेतन्याहू जो है वो तो इनकार कर रहा है, मगर एजेंसीज जो हैं यानी टाइम ऑफ ऑब्वियसली तो इनकी अपनी लोकल ये खबरें आती रहती हैं, तो उसमें वो बयान कर रहे हैं कि इनको बताया गया था कि आप वेस्ट बैंक से हटकर आप गजा की तरफ तवज्जो कर रहे हैं, इनकी तवज्जो गजा के ऊपर है, वेस्ट बैंक की तरफ नहीं, और उन्हीं एरियाज को टारगेट किया गया है जो वो दूसरे शहर माने जाते हैं जो कि वेस्ट बैंक एरिया में आते हैं। तो ये भी ज़हन में रखना चाहिए कि इसका मतलब ये है कि जो ये थ्योरी फ्लोट कर रही है ना कि इन लोगों ने शायद जानबूझ के, यानी इतनी हैवी इंटेलिजेंस होने के बावजूद, और फिर जब इन्होंने कुछ नहीं बोला तो बाहर की खबरें इन तक पहुंचाई गई हैं, मगर फिर ये लोग क्यों सोए रहे हैं, क्यों इन लोगों ने तवज्जो नहीं दी? ये देखिए, ये लिखा हुआ है, however Israel was not only reportedly ignoring clear warnings from its allies. For Palestinians in Gaza, Israel's eyes are never very far away. Surveillance drones buzz constantly in the skies. The highly secured border is awash with security cameras and soldiers on guard. Intelligence agencies work sources and cyber capabilities to draw out information. यानी A to Z उनकी नजर होती है, चुकन्ना. But Israel's eyes appear to have been closed in the lead up to the surprise onslaught by the Hamas terror group, which broke through Israeli border barriers and sent hundreds of terrorists into Israel to carry out a brazen attack that killed over 700 people and wounded over 2,000. आमिर, जमीन के अंदर, जमीन से ऊपर आसमान में इनके सेंसर जो इसराइल के उस बॉर्डर पे हैं, आप सोच नहीं सकते, लेकिन किसी ने कोई काम नहीं किया। वो कैसे बड़े मजे से आ रहे हैं, जा रहे हैं और नारे लगाते जैसे पिकनिक करने जाते हैं। ये प्लानिंग के तहत हुआ है सारा कुछ। अब वो आगे देखे, माना उसने जो याकूब अमिद्रोर है, फॉर्मर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू का, वो कहता है दिस इज अ मेजर फेलियर, दिस ऑपरेशन एक्चुअली प्रूव्स दैट द इंटेलिजेंस एबिलिटी इन गाजा वर नो गुड। अब ये बात रख रहा है, ठीक है, डिक्लाइन टू ऑफर एन एक्सप्लेनेशन फॉर द फेलियर, declined to offer an explanation for the failure, saying lessons must be learned when the dust settles. तो मकसद कहने का ये है कि शेख साहब ये चीज swallow नहीं होती, डाइजेस्ट होना तो सेकंड है, swallow नहीं होती ये चीज कि इतने बड़े लेवल के ऊपर आपने दुनिया के अंदर जो है ना वो एक अपना सेटअप बनाया है, आपकी इंटेलिजेंसिया जो है टॉप 10 के अंदर मानी जा रही है, ठीक है, कॉन्फिडेंशियल फाइल्स जो है डीक्लासिफाई होती हैं तो पता चलता है कि मुसाद की इंटेलिजेंस बीच में इन्वॉल्व थी, तब जाकर ये केस हल हुआ। इतने बड़े पैमाने पर आप केसेस हल करते हो, आपके अपनी जगह के ऊपर। यही शेख साहब टेक्निक थी जब पेंटागन के बारे में कहा जाता था कि चिड़ी पर नहीं मार सकती और अगलों ने जहाज को छेड़ दिया था, कमाल है यार। और अगले शुरू के सुबह 3 फ्लाइट्स जो हैं हाईजैक हो गई हैं और इनको पता ही नहीं उड़ने दी जा रही हैं। फ्लाइट एक हाईजैक हुई है जिसका कनेक्शन टूट गया और वो करीबन 2 घंटे इनको चूना, 1.5 से 2 घंटे इनको चूना लगाते रहे हैं, उन्होंने फ्लाइट्स खत्म ही नहीं की जब तक कि वो पूरा प्लान जो है ना एग्जीक्यूट नहीं हो गया। आमिर, मुसलमान को जागना होगा, आमिर मुसलमान को जागना होगा, सोचना होगा। ये जो बातें हैं ना, टू बी ऑनेस्ट विद यू, ये आप ये देखें कि अमेरिका ब्रेन ड्रेन कि सारा जो जरा सा भी सोचने वाला उसको ले लेता है, उसको नहीं छोड़ता। हम लोग इस तरफ तवज्जो ही नहीं दे रहे। ये नहीं कि मैं कह रहा कि लड़ाई करने के लिए, मैं कहता हूं कि ये ब्रेन जो है अपने मुल्क को एनरिच करने के लिए, अपने मुल्क को सुखी बनाने के लिए आप लें, अपने पास रखें, ताकि आपको पता चले कि ये हवा जो चल रही है इसके अंदर बैक्टीरिया आ रहा है या सेहतमंद हवा आ रही है। अपने मुल्क में रह, यहाँ पे रह के आप उनको सारा कुछ पहुँचा। आज हम
آنیسٹلی میں سب سے پہلے اپنے آپ کو گردانتا ہوں کہ میں نے اس ملک کے اندر جو خون پسینہ ایک کر کے کمائی دی، تو سارا ٹیکس تو میں نے یہاں دیا، اس ملک کو بنایا. اگر مجھے اتنی ہمدردی تو میں اپنے ملک میں رہ کے اس کے لیے کچھ کرتا، لیکن میں نے اپنی آسائش کو دیکھا کہ میں خوش کیسے رہ سکتا ہوں، اور باتیں میں کرتا ہوں مجھے ہمدردی ہے. I'm sorry. میں اپنے آپ کو مجرم گردانتا ہوں اس میں. بالکل بالکل ایسے ہی. دیکھو شیخ صاحب، جی شیخ صاحب دیکھو ٹائم آف اسرائیل ہے کل کا، ٹھیک ہے، کیا کہتے ہیں؟ تو we were shocked that the IDF was not waiting for us. حماس کہتا ہے ہم شوق ہیں. حماس carried out years long campaign to fool Israel before attack, so says. Kamala terror group had Israel convinced it wasn't interested in war. Hamas, so says, a lead cell jammed signals at IDF base in first stage of assault. حماس کہہ رہا ہے ہمیں نہیں سمجھ آئی کہ ہمارا ویلکم نہیں کیا گیا، آگے لوگ نہیں تھے. دیکھیں ذرا تصویر دیکھیں ذرا، یہ دیکھیں شیخ صاحب، یہ اسرائیل جو ایجنسی میں یہ دیکھیں، یہ کیسے بیئر فٹ وہ لوگ ہیں، پینٹ شرٹس پہنی ہیں، وہ کیسے انٹر ہو رہے ہیں. یہ دیکھیں پیچھے، آپ دیکھیں زوم کر کے دکھا رہا ہوں میں. جی وہ جس سے 65 کے اندر بڑے آرام سے انڈیا آ گیا جی، لاہور چل کے جم خانہ جاتے ہیں. اب وہ کہتے ہیں خود یہ ٹائمز آف اسرائیل میں دکھا رہا ہوں، وہ کہتے ہیں حماس کنڈکٹڈ اے ایئرز لانگ کیمپین ٹو فول اسرائیل انٹو تھنکنگ دی گروپ ڈڈ ناٹ ڈیزائر آرم کنفلکٹ. 12 دن پہلے آپ کو ایجپٹ بتا رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ دوسرا آرٹیکل میں نے دکھایا تھا، ٹھیک ہے، شاید یہ شیئر نہیں ہوا، ہاں وہ نہیں شیئر ہوا. تو یہ حقیقت ہے کہ ان کو کتنے عرصہ پہلے جو ہے نا وہ بتایا گیا ہے، مگر انفارچونیٹلی ان کو پتہ ہی نہیں چلا. میں کوئکلی عرض کر دیتا ہوں ایک پوائنٹ میں جس کے اوپر اور روشنی دلانا چاہ رہا تھا کہ یہ ہم نے سارا ملٹری اور اس انداز سے دیکھا، لیکن جو سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ کا دور ہے اس میں بھی اگر دیکھا جائے تو اسرائیل بہت آگے ہے. پیگاسس سافٹ ویئر کی جو ساری کنسپیریسی تھی، اور بعد میں وہ سارا ان کے سارے تانے بانے تیل اویو سے جا کے جڑے تھے کہ دنیا کے اندر بڑے بڑے پولیٹیکل لیڈرز کا موبائلوں کا، ان کا واٹس ایپ کا ڈیٹا وہ سارا جناب نکلتا ہے، چوری ہوتا ہے، کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی، اور وہ سارا کچھ بیٹھ کے اس کو پیگاسس کو ڈیزائن کرنے والے اور سارا کچھ کرنے والے اسرائیلی تھے. جب دنیا کے اندر جس کو چاہیں اس کے اینڈرائڈ فون کے اوپر آپ نظر رکھ سکتے ہیں اور اس کو سن سکتے ہیں، اس کے مائک کے تھرو اس کی لوکیشن جان سکتے ہیں، اس کے کیمراز اوپن کر کے کبھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس لیول کی چیزیں آپ کے پاس ہوں، اور آپ ہمیں یہ لالی پاپ دے رہے ہیں کہ چند لوگ ہیں جی پب جی سٹائل میں وہ پیراشوٹس لے کے اتر گئے چپ کر کے، اور آپ کو پتہ نہیں چلا. کچھ جناب زمینی رستے سے، کچھ ہوائی رستے سے، اور کچھ ادھر سے آگے، اور آپ کو پتہ ہی نہیں چلا، آپ سوئے رہے ہیں. یہ چیز مجھے اگین ہضم نہیں ہوتی. سائبر سیکیورٹی کے اندر اور اس طرح کی چیزوں کے اندر اسرائیلی بہت آگے ہیں. ایون امریکہ کو ان کے نیشنل لیول پہ ان کی ایجنسیوں کو سافٹ ویئر یہ فراہم کرتے ہیں پوری دنیا میں، بلکہ ڈفرینٹ گورنمنٹس کو یہ لوگ ایسے سافٹ ویئر بیچتے ہیں جس کے تھرو وہ اپنے لوگوں کے اوپر نظر رکھتی ہیں، ان کی موبائل کمیونیکیشن کے اوپر، ان کے ڈیٹا کے اوپر. اور جب ہم دیکھتے ہیں بڑے بڑے کیسز سالو ہوتے ہیں بڑا کچھ، تو اس میں پیچھے موبائل کا ہی ہاتھ ہوتا ہے، اسمارٹ فون کا ہاتھ نکلتا ہے. اور یہاں کچھ لوگ پیراشوٹوں پہ بیٹھ کے آرام سے اتر گئے ہیں، اور جناب آپ کو نہیں پتا چلا. بہت تعجب کی بات ہے. جی عامر صاحب، اگر آپ کوئی چیز رکھنا چاہ رہے ہیں، آپ ایک آرٹیکل دکھا رہے ہیں تو آپ کر لیں، نہیں تو میں اکرم صاحب کی طرف. ہاں نہیں وہ بس میں یہ اس کو گو تھرو کرنا چاہ رہا تھا، اس کا ذکر تو میں کر چکا ہوں. وی ہیو وارنڈ، وہ یہ بتایا گیا یہاں پر کہ جو ایجپشین ایجنسی ہے نا، وہ اکثر جو ہے میڈیٹر کا کام کرتے ہیں بٹوین حماس اینڈ اسرائیل، ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں ہم نے اسرائیلی آفیشلز کے ساتھ بات کی تھی کہ سم تھنگ بگ از گوئنگ ٹو ہیپن، ٹھیک ہے، بٹ دے اگنورڈ اٹ. اچھا، اس کے بعد وہ کہتے ہیں وی ہیو وارنڈ دیم این ایکسپلوژن آف دی سچویشن از کمنگ، ود این ایکسپلوژن آف دی سچویشن از کمنگ اینڈ ویری سون اٹ وڈ بی بگ. بہت بڑی بات ہونے والی ہے، بٹ دے انڈر ایسٹیمیٹڈ سچ وارننگز آفیشل، ٹھیک ہے. اب یہ چیز Netanyahu denied receiving any such advance warning, saying in the course of an address to the nation Monday night that the story was fake news. اب اس نے تو کہنا ہی ہے، کیونکہ وہ یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ نہیں پراپر. اب دیکھو، ایک بندہ یہ کہے گا اگر کہ ہماری انٹیلیجنسی بیکار ہے، تو بیسیکلی وہ یہ چیز اس کا مقصد یہ ہوگا کہ وہ آنے والے کئی حملوں کے بارے میں کئی دشمنوں کو تیار کر رہا ہے. تو اس کو یہ کہنا پڑے گا نہیں جی یہ اتنا ایکسٹریملی پلان تھا، لہذا ہمیں آپ کی ہیلپ چاہیے، ورنہ تو وہ کہیں گے بھائی اتنا فنڈ لے رہے ہو. اب دوسرے پالیٹکس بھی دیکھنی ہے لوکل، کیونکہ اس کے اوپر پتہ چلا ہے کہ پروٹیسٹ وغیرہ بھی شروع ہو رہے ہیں نیتنیاہو کے
गपले वगैरह के हवाले से केसेस चल रहे थे। तो खैर इन रीजनल पॉलिटिक्स बहुत की रोल अदा करती है कि टाइम लाइन को सेट करने में, कि एंड टाइम पर एक बंदा जो है उसके ऊपर केसेस चलने वाले हैं और यकायक मुल्क के अंदर एक ऐसी सिचुएशन आती है कि आपका ध्यान बढ़ जाता है, आप कहते हो नहीं यार इनको छोड़ो, इकट्ठे हो जाते हैं, टेबल पे सारे आ जाओ, टेबल पे आ जाओ। सो कुछ ना कुछ तो है। ऐसी सूरत में मुसलमानों को जो भी राय कायम करने के लिए एक तो ये चीज है कि अपनी तारीख की तरफ बड़ी तवज्जो होनी चाहिए। हिस्ट्री आपको बहुत कुछ सिखाती है ज़हन साजी के हवाले से, आपको बताती है कि माजी में हमने क्या गलतियां की हैं जिनको मुस्तकबिल में नहीं करना, और दूसरी चीज ये बताती है कि हमने कितनी देर कर दी कुछ चीजों के सोल्यूशन में, क्योंकि चीजें हाथ से तभी निकलती हैं जब आपने माजी में उनको अच्छे से डील ना किया हो, तभी वो मुस्तकबिल में हाथ से निकलती हैं। तो हिस्ट्री आपको जहां मुस्तकबिल में गलतियों से बचाती है, वहीं आपको प्रोएक्टिव बनाती है कि आपने रिस्पॉन्स कैसे करना है, आपके रिफ्लेक्सेस को एक्टिव कर देती है। ये बड़ा जरूरी है। जज़ाकल्लाह।